अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अवामी तराज़ुर के नए व्लॉग के साथ मैं हूं खालिद भट्टी। आज हम बात करेंगे गिलगित बल्तिस्तान में मुमकिना तौर पर पैदा होने वाले मालियाती बहरान के हवाले से, और इसके हवाले से अपोजिशन लीडर हाफ़िज़ हफीज़ुर रहमान जो हैं उन्होंने एक तफसीली गुफ्तगू भी की है। और जो वज़ीर आला हैं अमजद हुसैन एडवोकेट, उनको ये कहा है कि वो फौरी तौर पर हलफ उठाएँ, अपनी काबीना तश्कील दें और जीबी को मालियाती बहरान में मुब्तला होने से बचाएं। ये सारे मामला क्या है और क्यों ये मालियाती बहरान पैदा हो सकता है, इस हवाले से आज के व्लॉग में बात करेंगे। इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, आपको तफसीलात फराहम करें, आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा चैनल अवामी तराज़ुर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया उसको सब्सक्राइब कर लें। आपको व्लॉग पसंद आए उसको शेयर करें, लाइक करें और महज़ब अंदाज से अपनी राय का इजहार करें। बेल आइकन ज़रूर दबा दें, टली ज़रूर खड़का दें। अब हम बढ़ते हैं अपने आज के मौजू की तरफ। गिलगित बल्तिस्तान में असेंबली इलेक्शंस हुए 7 जून को। उसके बाद अरकान ने हलफ उठाया, फिर यौम अशूर आ गया बीच में 9-10 मुहर्रम, और जो है असेंबली ने मुतफ़िका तौर पर नए वज़ीर आला अमजद हुसैन एडवोकेट, जिनका ताल्लुक़ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से है, उनको मुंतखब कर लिया था। स्पीकर मुंतखब हो गए, डिप्टी स्पीकर मुंतखब हो गए, लेकिन वज़ीर आला की हलफ बर्दारी की तकरीब नहीं हो सकी। और अब ये कहा जा रहा है कि वो अगले चंद दिनों में हलफ उठाएंगे। इस सूरत हाल में 1 जुलाई से पहले जो जीबी का नया बजट है वो पेश होना है असेंबली में, जीबी असेंबली में। अब जीबी असेंबली वजूद में आ चुकी, वज़ीर आला मुंतखब हो चुके, लेकिन अभी उन्होंने क्योंकि हलफ नहीं उठाया तो लिहाजा वो कोई कानूनी अहकामात जारी नहीं कर सकते। वो 9 मुंतखब शुदा कायदेवान ज़रूर बन गए हैं, लेकिन जब तक वो हलफ नहीं उठाएंगे, गज़ट नोटिफिकेशन नहीं होगा, तब तक वो चीफ मिनिस्टर नहीं बनेंगे और फिर उनकी काबीना के अरकान हलफ नहीं उठा सकते। और जाहिर है चीफ मिनिस्टर और काबीना के बगैर बजट असेंबली में पेश नहीं हो सकता। तो इस सूरत हाल में जो है वो जो मुस्लिम लीग नून के कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ हैं जीबी असेंबली में, हाफ़िज़ हफीज़ुर रहमान, उन्होंने अमजद हुसैन एडवोकेट साहब से ये दरख्वास्त की है, उनको ये वार्न किया है कह लें, और उनको ये बताया है कि जीबी के अंदर, गिलगित बल्तिस्तान के अंदर एक मालियाती बहरान जो है वो सर उठा सकता है अगर उन्होंने फौरी तौर पर हलफ ना उठाया और अपनी काबीना तश्कील ना दी। उनका ये कहना है कि जो जीबी ऑर्डर है 2018 का, उसके आर्टिकल 71 के तहत 2026-27 का जो बजट है उसको फौरी तौर पर पेश किया जाना है गिलगित बल्तिस्तान असेंबली में, जो कि अभी तक पेश नहीं हुआ। जाहिर है जब तक चीफ मिनिस्टर हलफ नहीं उठाएंगे। तो अब ये कहा जा रहा है कि बिलावल भुट्टो सरदारी साहब, चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, ने हलफ बर्दारी की तकरीब में शिरकत करनी है। तो अब एक मसला तो ये है कि अगर उनसे फौरी तौर पर टाइम नहीं मिलता तो फिर एक नया मसला जो है वो वहाँ पर खड़ा हो सकता है। तो अब ये फैसला करना है अमजद हुसैन एडवोकेट साहब को और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की क़यादत को कि उन्होंने इस आनी जो मालियाती बहरान सर उठाए खड़ा है इसको टालना है और बजट फौरी तौर पर असेंबली में पेश करना है, और वो फिर उसको फौरी तौर पे पास भी करवाना होगा ताकि नए जो माली साल है उससे पहले जो है वो बजट पास हो जाए। तो ये जो इस वक्त सूरत हाल है जीबी के अंदर, तो इसमें होना तो यही चाहिए कि जो आइन और कानून के तकाज़े हैं वो पूरे किए जाएं, वो पूरे हों, और जो मालियाती तकाज़े हैं वो पूरे किए जाएं, और जो असेंबली के रूल्स हैं और कानून है उसके तहत जीबी का जो बजट है उसको पेश किया जाए। जाहिर है हुकूमत नहीं बनी है, चीफ मिनिस्टर हलफ उठाएंगे, काबीना हलफ उठाएगी, बजट बनेगा, फिर असेंबली के अंदर जो है वो पेश होगा। 2-3 दिन का तो कोई मसला नहीं है, 1 हफ्ते का भी शायद इतना बड़ा बहरान पैदा ना हो, लेकिन अगर ज़्यादा ताख़ीर हुई तो फिर एक ज़्यादा मालियाती बहरान जो है वो शिद्दत इख्तियार करेगा, क्योंकि जो पुराने फंड्स हैं वो लैप्स कर जाएंगे 1 जुलाई को, 30 जून को। उसके बाद 1 जुलाई से नए फंड्स जो हैं वो अप्रूव होंगे, तो फिर जो है वो खर्च हो सकेगा। तो ये इस वक्त वहाँ पे जीबी में सूरत हाल है कि वज़ीर आला मुंतखब हो गए लेकिन उन्होंने भी हलफ नहीं उठाया। हो सकता है अगले 1-2 दिनों में हलफ उठा लें तो उससे ये बहरान जो है वो टल सकता है। और इससे ये अंदाज़ा होता है कि ये कहा जा रहा था कि मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी शायद एक दूसरे की फ्रेंडली अपोजिशन होंगी, लेकिन ऐसा होता नज़र नहीं आता। और हाफ़िज़ हफीज़ुर रहमान ने अपोजिशन लीडर बनते ही एक जो नुक्ता था पहला वो उठाया, उसके ऊपर उन्होंने पब्लिकली बात की है और उन्होंने ये ख़बरदार किया है कि इस तरह की सूरत हाल पैदा हो रही है
لہٰذا اس سے اوائڈ کیا جائے. تو اس سے لگتا یہ ہے کہ اسمبلی کے اندر اور باہر جو ہے وہ مسلم لیگ نون ایک اپوزیشن کا بھرپور کردار جو ہے وہ ادا کرتی نظر آئے گی, اور ہونا بھی چاہیے, کیونکہ اگر یہ کردار اپوزیشن نے ادا نہیں کیا اسمبلی میں تو اس کے نتیجے میں پھر سڑکوں سے اپوزیشن ابھرے گی, جیسے کشمیر میں ہوا ہے. گلگت بلتستان میں آلریڈی ایک عوامی ایکشن کمیٹی بنی ہوئی ہے, اور وہ بھی مختلف ایشوز کے اوپر بنی ہوئی ہے مختلف علاقوں میں. تو اگر اس طرح کی صورتحال پیدا ہوتی ہے اور مسلم لیگ نون اپوزیشن میں اپنا بھرپور کردار ادا نہیں کرتی, اور پاکستان پیپلز پارٹی بحیثیت حکمران جماعت اپنا بھرپور کردار ادا نہیں کرتی, لوگوں کے مسائل کو حل کرنے کی کوشش نہیں ہوتی, لوگوں کے جذبات, ان کی امنگوں, ان کے مطالبات جو ہیں اس کے مطابق سیاسی جماعتیں آگے نہیں بڑھتیں, حکومت اور اپوزیشن دونوں, اور ان کے حق میں آواز نہیں اٹھائی جاتی, تو پھر ظاہر ہے لوگ سڑکوں پہ نکلتے ہیں اور پھر سڑکوں پہ فیصلے کرنے کی کوشش کرتے ہیں. یہ لوگوں کی پہلی خواہش نہیں ہوتی کہ وہ سڑکوں پہ نکلیں, سڑکوں پہ فیصلے کریں, وہ احتجاج کریں, وہ مار کھائیں, وہ جیلوں میں جائیں, وہ سردی اور گرمی میں جو ہے وہ سڑکوں کے اوپر گھومتے پھرتے رہیں یا بیٹھے رہیں, دھرنے دیں. کسی کو شوق نہیں ہوتا, ٹھیک ہے, کہ اپنی جانیں دیں, وہ زخمی ہوں, وہ پولیس کا تشدد برداشت کریں, ریاستی جبر کا سامنا کریں. یہ صورتحال اس وقت پیدا ہوتی ہے جب حکومت کام نہیں کر رہی ہوتی, لوگوں کی توقعات پہ پوری نہیں اترتی, اور اپوزیشن عوام کی جذبات کی ترجمانی نہیں کر رہی ہوتی. تو اس وقت یہ صورتحال پیدا ہوتی ہے. تو اگر پاکستان پیپلز پارٹی نے اور مسلم لیگ نون نے جی بی میں اس صورتحال سے بچنا ہے تو اس کا طریقہ یہی ہے کہ حکومت اپنا بھرپور کردار ادا کرے لوگوں کے مسائل کو حل کرنے کے لیے, اور دوسری طرف اپوزیشن جو ہے جہاں پر مثبت اقدامات اور پالیسیاں حکومت کی سامنے آئیں اس کی سپورٹ کرے, اور جہاں ان کو لگے کہ حکومت صحیح کام نہیں کر رہی وہ اپنے منشور, اپنے نظریات کے مطابق بھرپور اپوزیشن کا کردار ادا کریں اور عوام کی بھرپور جو ہے وہ ترجمانی کریں, اسمبلی کے اندر بھی اور اسمبلی کے باہر بھی. تو پھر ایک جو کانسٹیٹیوشنل پولیٹیکل آرڈر ہے وہ اپنا کام کر سکتا ہے, وہ جو ہے وہ صحیح جگہ کے اوپر آگے بڑھ سکتا ہے, وہ مضبوط ہو سکتا ہے. ورنہ پھر جب مزاحمت ہوتی ہے سڑکوں سے, جب نیچے سے عوام کی مزاحمت ہوتی ہے, تو پھر حکومت اور اپوزیشن جو ہے وہ مل بھی جائیں تو مسائل جو ہیں وہ پھر ان سے حل نہیں ہوتے, اور سیاسی جو بحران ہے وہ پھر آہستہ آہستہ شدت اختیار کر جاتا ہے. اور ہم نے کشمیر میں دیکھا ہے کہ پچھلے 5-6 سالوں میں وہاں یہ صورتحال پیدا ہوئی جب سب جماعتیں حکومت میں چلی گئیں, کوئی اپوزیشن نہ رہی, اسمبلی میں بھی سب حکومت میں تھے, سب اچھا کی باتیں تھیں اور سب خوش تھے, لیکن عوام خوش نہیں تھے. عوام کی جو ڈیمانڈز تھی وہ پوری نہیں ہو رہی تھی, اور سیاسی جماعتیں اگر عوام کے مطالبات کی, عوام کے امنگوں کی, عوام کے جذبات کی ترجمانی نہ کریں تو ان سیاسی جماعتوں کا کیا فائدہ. سیاست جو ہے وہ صرف حکمران طبقے کے مفادات کے تحفظ کے لیے نہیں ہوتی, اس میں عوام کا بھی عمل دخل ہوتا ہے. اس میں عوام اس وقت دلچسپی لیتے ہیں جب سیاسی جماعتیں ان کے لیے, ان کو نظر آئے کہ ان کے مفادات کے لیے کام کر رہی ہیں, ان کے لیے کام کر رہی ہیں, ان کے مطالبات کو سنجیدگی سے لے رہی ہیں اور ان کے حل کے لیے کوشش کر رہی ہیں. تو یہ جو صورتحال ہے گلگت بلتستان میں, اس کو اوائڈ کرنے کی ضرورت ہے, اور فوری طور پہ حلف اٹھا کے جو بنیادی فوری تقاضے ہیں مالیاتی اور آئینی اور قانونی ان کو پورا کرنے کی ضرورت ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی, بہت شکریہ.